बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अत्तर महमूद है और आप वीकली मेडिकल न्यूज़ विद डॉक्टर अत्तर महमूद देख रहे हैं। हमारी आज की जो मेडिकल न्यूज़ है, अगेन हमारी कोशिश होगी कि आपको अच्छी खबरें सुनाई जाएँ। अगर इसी हवाले से हम पहली बात करें पाकिस्तान के हवाले से, नेशनल न्यूज़ के हवाले से, तो जो हीट वेव का जैसे पहले जिक्र किया गया था, हमने एक पॉडकास्ट भी किया था हीट वेव के हवाले से कि ये बहुत ही सख्त किस्म की वेव आने वाली है जिसमें हीट स्ट्रोक का चांस बहुत ज़्यादा रहेगा। तो हमारा एक कंप्लेन है गवर्नमेंट सेटअप से कि हमें जो अस्पतालों में जो मरीज़ आ रहे हैं उनका नंबर और खुदा न खासा जो मोर्टेलिटीज़ हुई हैं उसका नंबर बिल्कुल नहीं मिल रहा। बाहर के अखबारात और जो सोशल मीडिया है या इलेक्ट्रॉनिक न्यूज़ है वो बता तो रहे हैं हमारा नंबर, वो नंबर बहुत ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू वो नंबर जो गवर्नमेंट हमें बता रही है। देखिए, किसी चीज़ को अंडर द कार्पेट करने का कोई फ़ायदा नहीं होता। हमने डेंगू पे इतनी ज़बरदस्त पॉलिसीज़ हैं, हमारी ट्यूबरक्लोसिस प्रोग्राम इतना ज़बरदस्त हमारे गवर्नमेंट ने लॉन्च किया हुआ है, पोलियो पे इतना काम हो रहा है। तो अगर हीट वेव आ गई है और मैनेज नहीं हो पा रही तो कोई मसला नहीं, अगली दफ़ा कर लीजिए, लेकिन कोई कंसेंसस लाइए, कोई पॉलिसी लाइए कि अगली दफ़ा हीट वेव आए तो इतना ज़्यादा नुकसान ना हो जो कि हो रहा है। और हीट वेव के हवाले से जो इम्पॉर्टेंट बात है वो देखिए, ये सिर्फ एक अवेयरनेस है लोगों को बताना कि स्पेशली वो लोग जो कि प्रोन है, जिसको हीट वेव स्ट्रोक होने का ख़दशा है, स्पेशली जो किसान हैं, लेबरर्स हैं, जो मोटरसाइकिल्स पे हैं, साइकिल्स पे हैं, बाहर काम करते हैं, तो उनको बताया जाए कि कितनी ख़तरनाक होती है। एक अच्छी खबर ये है कि KPK गवर्नमेंट ने पब्लिक वेपिंग पे बैन लगा दिया है 2 महीने का, जो कि बहुत ज़बरदस्त इनिशिएटिव है और दूसरे सूबों को भी फॉलो करना चाहिए। इवन गवर्नमेंट को पॉलिसी देनी चाहिए वेपिंग पे, क्योंकि वेपिंग इज़ एज बैड एज स्मोकिंग। और इसको हमेशा, जैसे मैं बताता हूँ, कि इसको एज ए फर्स्ट रिजॉर्ट यूज़ ना करें। सीजेशन ऑफ स्मोकिंग ख़त्म करने में इसके लिए और बहुत सारी चीज़ें, आखिरी रिजॉर्ट है ये। और सीजेशन तो जो है ये ख़त्म करना तो एक अलग बात है, लोग इसको एज ए स्टाइल पी रहे हैं। वो जो स्मोक नहीं भी करते वो बच्चे वो भी पी रहे हैं। तो इसको रोकना हमारी एज ए कॉम और एज ए गवर्नमेंट ये जिम्मेदारी है। इन हवालों से यस, गवर्नमेंट इंपॉर्टेंट है ताकि वो पॉलिसी दे और इस पे बैन या इसकी या एटलीस्ट कम से कम उम्र का जो है ना वो तयन किया जाए, कितने लोग कर सकते हैं, और उनको भी बताया जाए कि इसके नुकसान क्या क्या हैं। दूसरी अच्छी खबर ये है कि टेटनस टॉक्साइड अवेलेबल है और इस वक्त कहीं पर भी मुल्क में टेटनस टॉक्साइड जो जैसे पहले अनअवेलेबिलिटी थी एक हफ़्ता पहले, वो अब कहीं पर भी नहीं है, हर जगह पे अवेलेबल है। एक और अच्छी खबर ये है कि इस्लामाबाद पिंडी में एक एम्बुलेंस सर्विस शुरू की गई है जो मेंटली चैलेंज पीपल के लिए है। जैसे आम एम्बुलेंसेस के अंदर कभी कभार मेंटली चैलेंज या वो लोग जो कि आप मैनेज नहीं कर सकते, वो किसी भी नफसियाती बीमारी से इस कदर एक्सट्रीम नौयत की नफसियाती बीमारियों को वो उसको आम एम्बुलेंस वाले या ड्राइवर मैनेज नहीं कर सकें, तो उसके लिए एक एम्बुलेंस सर्विस लॉन्च की गई है इस्लामाबाद पिंडी में, जो कि बड़ी अच्छी बात है। कॉन्गो वायरस के बारे में पता चला है कि आउटब्रेक हुआ है। और कॉन्गो वायरस बेसिकली टिक बॉर्न होता है। टिक बेसिकली खटमल से, और स्पेशली उन लोगों में जो कि लाइफ स्टॉक को, ये माल मवेशियों को देखते हैं, और वो हेल्थ पर्सनल्स, डॉक्टर्स और सपोर्ट स्टाफ जो इनको देखता है तो उसको इन्फेक्शन का चांस रहता है। तो इससे जिस इलाके में ये इस वक्त ज़्यादा है तो उधर इन लोगों को एहतियाती तदाबीर बताई जाए। एक बहुत ज़बरदस्त बात आपसे शेयर करूँ वो ये है कि कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशन हैं जिसके बारे में लोग जानते हैं, कुछ के बारे में नहीं जानते। जैसे हम अगर किडनी ट्रांसप्लांट में बात करें तो SIUT इतना बड़ा इदारा है जो कि फ्री किडनी रीनल ट्रांसप्लांट रिलेटेड डोनर करता है। इसी तरह गवर्नमेंट में सिंध में एक ज़बरदस्त इदारा है जो कि फ्री ट्रांसप्लांट, किडनी ट्रांसप्लांट, लिवर ट्रांसप्लांट फ्री करता है। लेकिन इन दोनों इदारों की ख़ास बात यह है कि इनको बहुत अच्छी मकदार में या अच्छी समझें कि मनी आती है जो कि लोग देते हैं, और ताकि वो लोग जो अफोर्डेबिलिटी जिनकी ना हो लिवर और किडनी ट्रांसप्लांट के, उनका ट्रांसप्लांट हो सके। लेकिन उसके अलावा भी कुछ ऑर्गेनाइजेशन है, स्पेशली पिंडी इस्लामाबाद में, जो कि इंतहाई माकूल मुआवजे में किडनी ट्रांसप्लांट, रिलेटेड डोनर किडनी ट्रांसप्लांट होटा अप्रूव्ड वो कर देते हैं। इसमें डॉक्टर जाहिद नबी, आपने नाम सुना होगा, पाकिस्तान के रीनोन्ड नेफ्रोलॉजिस्ट हैं। ट्रांसप्लांट में उनका बहुत काम है, ट्रांसप्लांट पेशेंट्स की जो ट्रांसप्लांट प्रोसीजर्स के हवाले से, और उनकी यूरोलॉजी की टीम भी बहुत ज़बरदस्त है। तो जिन लोगों को रीनल ट्रांसप्लांट रिलेटेड डोनर के हवाले से नॉन अफोर्डेबिलिटी या लेस अफोर्डेबिलिटी का इशू हो तो डॉक्टर जाहिद नबी साहब से कांटेक्ट किया जा सकता है। हम किसी का यहाँ पे, जैसे मैंने पहले बताया, अस्पताल या उसकी प्लेस ऑफ वर्क नहीं बताते, वो आप गूगल पे जाएँ, आपको सब पता चल जाएगा, उनके नंबर्स भी मौजूद हैं। तो उन लोगों के लिए ये खुशखबरी है कि वो लोग जो कि
وہاں نہیں پہنچ سکتے ایسے اداروں میں SIUT وغیرہ میں یا گورنمنٹ میں، تو ان کے لیے بھی پروگرامز چل رہے ہیں جو کہ رینل ٹرانسپلانٹ ریڈی ڈونر کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ ایک آرگنائزیشن ہے جو کہ یہ جو کٹا ہوا ہونٹ ہوتا ہے نا، جو کلیفٹ پیلٹ کہتے ہیں، اس کو کلیفٹ کیئر آرگنائزیشن کہا جاتا ہے. کلیفٹ کیئر فاؤنڈیشن ہے وہ، آپ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. وہ فری کلیفٹ پیلٹ کو، یہ تعلق جو کٹا ہوتا ہے اس کی سرجریز کرتے ہیں، اور اس سے ریلیٹڈ جو ماؤتھ کے اطراف اس سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں سرجیکلی جن کو آپریشن بنتا ہے، وہ فری آف کاسٹ کر دیتے ہیں. یہ بھی اس کے بارے میں لوگوں کو نہیں پتا. جیسے بہت بڑے بڑے ادارے کام کر رہے ہیں، الخدمت ہے جو فاؤنڈیشن ہے جو غریبوں کے لیے کام کر رہے ہیں، انڈس فاؤنڈیشن ہے جو کہ اسی طرح شوکت خانہ میں ہے، یہ سب ادارے یہ لوگ مشہور ادارے ہیں. ان کو جو اماؤنٹ ایز اے فلنتھراپی آتی ہے وہ زکوٰۃ کے تھرو یا کسی اور تھرو، اس کے ذریعے وہ غریب مریضوں کا علاج کرتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ بھی کچھ آرگنائزیشن ہیں جن کے بارے میں لوگوں کو پتہ نہیں ہے. اور اگر آپ ان سے کانٹیکٹ کریں، یہ دونوں جیسے میں نے بتایا کڈنی ٹرانسپلانٹ کے حوالے سے ریلیٹڈ ڈونر، اور کلیفٹ پیلٹ کے حوالے سے جو کٹا ہوا تعلق کے حوالے سے، تو یہ ہو سکتا ہے. آخری خبر پاکستانی نیشنل یہ ہے کہ بل گیٹس جو ہمارے دنیا کے امیر ترین لوگوں میں شمار ہوتے ہیں، پچھلے دنوں آئے تھے اور پولیو کے حوالے سے پرائم منسٹر اور گورنمنٹ ڈگنیٹریز اور ہیلتھ ورکر سے بات ہوئی. بڑی اچھی بات ہے اگر پولیو پہ کام کیا جائے. بل گیٹس کی ایک فاؤنڈیشن ہے، بل گیٹ فاؤنڈیشن، جو دنیا میں پولیو ایریڈیکیشن اور اس سلسلے میں بہت ساری چیزیں کرتی ہے. اور یہ بڑی اچھی خوش آئند بات ہے کہ وہ ادھر آئے اور انہوں نے پولیو کے حوالے سے ان سے میٹنگ کی ہوگی، اور انشاءاللہ پولیو جتنے 1-2 کیس ابھی رہ گئے ہیں وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے. انٹرنیشنل نیوز کے حوالے سے جو بڑی خبر ہے، وہ بڑی خبر کیا ہے، انٹرسٹنگ خبریں ہیں بہت ساری. اس میں یہ ہے کہ ای سگریٹس کی جیسے بات ہوئی ویپنگ پہ، تو ویپنگ جو ہے وہ ہم جیسے بتاتے ہیں کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن ایک اسٹڈی ہے جس نے یہ پروف کیا ہے کہ ویپنگ سے، ای سگریٹ پینے سے برونکائٹس، ایستھما لائک دمے کی طرح، برونکائٹس پھیپھڑوں کی بیماری ہوتی ہے وہ، اور سانس کا پھولنا، یہ تینوں چیزیں ہو سکتی ہیں. تو اس لیے برائے کرم اپنے بچوں کو، اور وہ لوگ جو سیزیشن اسموکنگ ختم کرنے کے لیے، اسموکنگ سے نجات پانے کے لیے ویپنگ کر رہے ہیں، ان کو اس سے نجات دلائی جائے. ایک اور اسٹڈی ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو ہیٹ ویو آئی ہوئی ہے، ہیٹ ویو کی وجہ سے جو حاملہ عورتیں ہیں ان کو ڈائبٹیز اور ہائپر ٹینشن ہونے کا چانس بھی بہت زیادہ ہے. جو لوگ سخت گرمی میں حاملہ عورتیں گھوم رہی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو فیٹس ہے، ان کا جو بچہ ہے پیدا ہونے والا، اس کے اوپر بھی نیورولوجیکل اعصابی بیماریاں اس کو ہو سکتی ہیں. تو یہ ایک ریٹروسپیکٹیو اسٹڈی ہے. ریٹروسپیکٹیو کا مطلب ہے کہ پچھلے ڈیٹا کلیکٹ کر کے اسٹڈی بنائی گئی ہو، اور یہ پچھلے 100 سال کی اسٹڈی ہے. تو جیسے ہیٹ ویو آئی بھی ہمارے پاس، تو پریگننٹ خواتین، حاملہ خواتین ہیٹ ویو کو اوائڈ کریں. آخری بات جو ہے وہ عورتوں کے کارڈیوواسکولر ہیلتھ کے حوالے سے ہے. میں نے ایک سیریز کی تھی کارڈیوواسکولر ہیلتھ اور یہ بتایا تھا کہ عورتوں کو یوزلی بروقت طبی مشورہ نہیں ملتا، اسپیشلی وہ طبی مشورہ جو کہ گائیڈ لائن ڈائریکٹڈ ہو. جیسے میں نے پہلے بتایا کہ گائیڈ لائنز ایک سفارشات ہوتی ہیں جس کے اوپر آپ کسی بھی ڈیزیز کی پالیسی بناتے ہیں، اس کو ٹریٹمنٹ دیتے ہیں. تو وہ جو ہے عورتوں کو نہیں ہوتا ہے. جیسے میں نے پہلے بتایا ٹرائلز جو ہوتے ہیں اس میں عورتوں کی ریپرزنٹیشن کافی کم ہے. اور CVD جو ہے نا، مطلب کارڈیو ویسکولر ڈیزیز، نمبر 1 کاز آف ڈیتھ ہے عورتوں میں، جس میں کارڈیو ویسکولر ڈیزیز، دل کی بیماریاں، اسٹروک، اور پیریفرل آرٹری ڈیزیز، وہ شریانوں کی ڈیزیز جو دل کے علاوہ ہے. ان تینوں میں یہ تینوں چیزیں عورتوں میں نمبر 1 کاز آف ڈیتھ ہے ورلڈ وائڈ. بڑا فیکٹر غربت ہے، سوشو اکنامک فیکٹر جو نیچے انکم گروپ سے تعلق رکھتی ہوں. اس کے علاوہ وہ عورتیں جو ہائی اکنامک اسٹیٹس سے تعلق رکھتی ہوں، امیر خواتین، ان کو اسپیشلی پریگننسی میں خطرہ ہوتا ہے کارڈیوواسکولر ڈیزیز کا، دل کی بیماری کی، جو 3 چیزیں میں نے بتائی ہیں. تو اس کا کیا حل ہے؟ اس کا حل یہ ہے کہ عورتوں کو جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اس میں یہ ہے کہ عورتوں کو ٹیبل پہ لایا جائے، ان کو پالیسی کے اندر بٹھایا جائے، پالیسی میکنگ کے اندر بٹھایا جائے. اور وہ کیونکہ جس پہ گزرتی ہے نا اس کو پتہ ہوتا ہے. تو ہم پرابلی ایز اے میل ڈومینیٹڈ ورلڈ، بیسیکلی میں کہوں گا، ہم عورتوں کو ابھی تک وہ ریلیف نہیں پہنچا پائے، اسپیشلی کارڈیوواسکولر دل کی بیماری کے حوالے سے، جو ان کا حق بنتا ہے. تو برائے مہربانی اپنی دادیوں، نانیوں، ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، بھانجیوں، بھتیجیوں، خلاؤں، ساسوں، پھپھیوں، چاچیوں کو
برائے کرم جلدی لے آئیں ہسپتال ان کی ڈیزیز کرونک ہونے سے پہلے، تاکہ ان کو بر وقت گائیڈ لائن ڈائریکٹڈ ان کو مشورہ دیا جائے اور ٹریٹمنٹ دیا جائے، اور تاکہ وہ ان کی بیماری جلدی نہ بڑھے، اور اگر آلریڈی ہو چکی ہے تو وہ کنٹرول رہے. ٹھیک ہے، تو بہت شکریہ آپ کا، اور آپ کی فیڈ بیکس کا انتظار رہے گا. انشاءاللہ اگلے ہفتے ملیں گے. السلام علیکم.